बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। नजम सेठी साहब ने एक प्रोग्राम में, बल्कि जो उनका अपना प्रोग्राम है उसमें जो इंकशाफात किए हैं, वो इंकशाफात क्या हैं और उनकी इंपॉर्टेंस क्या है। वैसे मैंने इस मौजू पर अपनी एक वीडियो करनी थी, लेकिन वो बड़ी डिटेल्ड वीडियो है। वो आप आज दिन में सुबह 8 बजे 9 बजे 10 बजे देख सकेंगे। वो मैंने भी रिकॉर्ड करनी है। लेकिन नजम सेठी साहब की ये खबरें इसलिए इंपॉर्टेंट हैं कि नजम सेठी साहब नून लीग के घर के बंदे हैं, और ये जो उन्होंने खबरें दी हैं, अगर हम एक लम्हे के लिए फ़र्ज़ करते हैं कि ये सारी खबरें गलत हैं, तो भी ये नून लीग पर एक सियासी क़यामत बर्पा कर देने वाली खबरें हैं। और नून लीग के अंदर आप बड़ा पैनिक देखेंगे इस प्रोग्राम के बाद, क्योंकि मसला ये होता है कि जब आप एक ऐसी कुर्सी पर बैठे हो जिस कुर्सी के लिए आप डिज़र्व ना करते हो, जब आपको जाली तरीके से उस कुर्सी पर बिठाया गया हो, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि कोई अफसर जिसकी डिग्री जाली हो, जो किसी आम ओहदे उस ओहदे के ऊपर बैठने के ऊपर पूरा ना उतरता हो, और उसको बिठा दिया जाए, तो हर वक्त उसको ये खौफ लगा रहेगा कि मेरी डिग्री ना चेक हो जाए, मेरी डिग्री ना चेक हो जाए, मेरिट ना आ जाए, तहकीकात ना हो जाए, कहीं इसके ऊपर कार्रवाई ना हो जाए और मुझे सीट छोड़नी ना पड़ जाए। बिल्कुल इस हुकूमत को इस बात का अंदाज़ा है कि ये 17 सीटर पार्टी है। और बल्कि कल जरताज गुल साहबा या किसी ने ट्वीट किया हुआ था बड़ा अच्छा, कि चाहे हम पाकिस्तान पर चाहे हम इंडिया पर कब्जा कर लें, लेकिन नून लीग की सीटें फिर भी 17 रहनी है। और ये एक हकीकत है कि नून लीग ने सिर्फ 17 सीटें जीती, पीपल्स पार्टी ने 27 सीटें जीती, और पाकिस्तान के साथ बड़ा जुल्म किया गया कि 17 सीटर पार्टी को मुल्क पर मुसलत कर दिया गया और 27 सीटर पार्टी को सदर पाकिस्तान बना दिया गया। तो ये घुसपैठी है, इसमें कोई शक नहीं है, और चोरों डाकू लटेरों को इस मुल्क पर मुसलत कर दिया गया। पाकिस्तान के लोगों ने अपने वोट से इनको मुस्तरद किया, लेकिन इनको ज़बरदस्ती बिठा दिया गया और अल्टीमेटली इनको उतरना है, इनको जाना होगा। हर आने वाले दिन के साथ इमरान खान की पॉपुलैरिटी बढ़ रही है और इनकी नफरत हर आने वाले दिन के साथ वो भी मुसलसल बढ़ रही है। कहीं पे इनकी मोहब्बत नहीं पैदा हो रही, कहीं इनके खिलाफ नफरत कम नहीं हो रही। अच्छा, अब ये हुकूमत जो हर वक्त खौफजदा रहती है, इनकी मैं एक वाक़या सिर्फ आपको बता दूं। जिस दिन इमरान खान जुडिशल कम्प्लेक्स में आए थे और इमरान खान साहब ने अंदर नहीं गए थे, जिस दिन बहुत ज़्यादा शेलिंग हुई थी, आई थिंक वो 18 मार्च वाली पेशी थी, ये वही पेशी थी जिसमें मुझे भी गिरफ्तार किया गया था, जिसके पेशी के केस बनाकर। तो उसमें ये हुआ था कि इमरान खान साहब अंदर नहीं गए, और अंदर गए, अदालत में गए बगैर उनकी हाजिरी लग गई। तो एक जर्नलिस्ट ने यूट्यूब के ऊपर प्रोग्राम कर दिया कि एस्टैब्लिशमेंट डबल गेम कर रही है, वो इमरान खान को भी फैसिलिटेट कर रही है और नून लीग के भी साथ है। पीडीएम की हुकूमत थी, हालांकि ऐसा नहीं था उस दिन, क्योंकि हम लोग ग्राउंड पे थे उस दिन। बहुत बड़ा सीन क्रिएट हो गया था, इमरान खान के जान निसार आ गए थे, केपीके से सैकड़ों नौजवान आ गए थे जिन्होंने अपनी जिंदगियां जो है वो दांव पे लगा दी थी, और उन्होंने इमरान खान को गिरफ्तार नहीं होने दिया था। और इमरान खान को कहते हैं कि उस दिन मुझे जान से मारने का प्लान था, लेकिन इमरान खान साहब को उस दिन ना गिरफ्तार किया जा सका, ना इमरान खान के ऊपर अटैक हो सका। और जो उस दिन हुआ था वो कम ही पाकिस्तान में शायद कभी किसी ने वो मंजर देखा हो जितनी उस दिन शेलिंग हुई थी और जिस तरह से अटैक हुआ था। तो जब उसने यूट्यूब पे जर्नलिस्ट ने प्रोग्राम किया, क्योंकि उसकी लॉजिक ये थी कि इमरान खान अंदर गया नहीं अदालत में और फिर भी हाजिरी लग गई, तो ये तो एस्टैब्लिशमेंट के कहे बगैर हो नहीं सकता। हालांकि ऐसा नहीं था, हकीकत ये थी कि वहाँ सीन ऐसे क्रिएट हो गया था, अदालत के ऊपर वो रीति पथराव हो रहा था। जो कमरे अदालत में हमारे दोस्त थे वो कहते हैं कि जज खौफजदा था, जज को चक्कर आ रहे थे, जज परेशान था, एक पत्थर उस खिड़की पे, एक उस खिड़की पे, शीशे टूट रहे थे, बड़ा एक वहाँ पे माहौल क्रिएट हो गया था। तो साथ ही पीटीआई वाला ने जज को कह दिया था कि अगर आज इधर कुछ हुआ इमरान खान को तो तुम जिम्मेदार होगे, और फिर जज ने तारीख डाल दी और इमरान खान की हाजिरी लगवा दी, फिर फाइल गुम हो गई और लंबा चौड़ा किस्सा है। जब उस जर्नलिस्ट का यूट्यूब पे प्रोग्राम आया, तो उस शाम या अगले दिन शहबाज शरीफ ने डीजीआईएसआई को बुला लिया। सारी पीडीएम के जो जमातें थी वो सारी, उनके जो सरबराह थे वो बैठ गए, और उन्होंने डीजीआईएसआई उस वक्त के जो थे उनको कहा कि हमें ये पता चल रहा है कि आप डबल गेम कर रहे हैं, हमें आप हकीकत बताएं कि ये क्यों हुआ है। तो उन्होंने फिर उस पर ब्रीफिंग दी, क्योंकि इतने ये खौफजदा थे। तो अब ये बहुत खौफजदा है। ये जो खबर है नजम सेठी साहब की, फर्ज करेंगे बिल्कुल गलत खबर है, तो भी नून लीग के अंदर एक कोहराम बर्पा हो जाएगा कि शरीफ खानदान के घर के बंदे ने ये खबर दी है। और अभी आप देखेंगे तरदीदें शुरू हो जाएंगी, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। खबर ये दिया नजम सेठी ने कि 6 मई को इमरान खान से अडयाला जेल में गैर सियासी शख्सियत ने मुलाकात की और भारत के साथ होने वाली कशीदगी पर उनको ब्रीफिंग दी गई। अच्छा, ये वो खबर है जो सबसे पहले ज़ुबैर अली खान साहब ने दिया है, और ज़ुबैर अली खान साहब की ये खबर है कि इस्टेब्लिशमेंट की अहम शख्सियत ने इमरान खान से अडयाला में मुलाकात की। और नजम सेठी भी कह रहे हैं कि गैर सियासी से मुराद यही है कि इस्टेब्लिशमेंट की वो शख्सियत। नजम सेठी कहते हैं कि 6 मई को अडयाला जेल में इमरान खान से एक गैर सियासी शख्सियत ने मुलाकात की और इमरान खान को बताया गया कि भारत पाकिस्तान पर यह इल्ज़ामात लगा रहा है। इमरान खान को एतमाद में लिया गया। जो सबसे ज़्यादा जो नून लीग को कोहराम बर्पा कर देगा जो जुमला, और जो उनके जाके सर में जो चोट लगेगी सियासी तौर पर, वो ये जुमला है कि इमरान खान को ऐसे ब्रीफिंग दी गई जैसे वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी जाती है। इमरान खान को ऐसे ब्रीफिंग दी गई जैसे वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी जाती है। ये वो जुमला है, ये वो चीज़ है जो नून लीग को आज रात तो सुकून नहीं लेने देगी कि इमरान खान की। और फिर आगे नजम सेठी क्या कहते हैं कि इमरान खान को अडयाला जाकर कहा गया कि मुल्क की खातिर आप और आपकी यूथ की ज़रूरत है। इमरान खान ने कहा कि मुल्क की खातिर मैं अपनी अंदरूनी लड़ाइयों को रोक देता हूँ
مودی کے خلاف آپ کے ساتھ ہوں، جس پر کہا گیا خان صاحب آپ کا بہت شکریہ، ہمیں آپ سے یہی توقع تھی۔ عمران خان نے ملاقات کرنے والی شخصیت سے کہا کہ میں عدالتوں کے ذریعے باہر آنا چاہتا ہوں، ڈیل کر کے باہر نہیں آنا چاہتا۔ اور اس کے بعد نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ 6 مئی کو عمران خان سے جو ملاقات ہوئی، اس ملاقات کے بعد ہی ٹویٹر جو ہے وہ کھولا گیا۔ اور پھر آگے نجم سیٹھی کہتے ہیں انہوں نے 10 وہ چیزیں گنوائی ہیں جس کو انہوں نے کہا ہے کہ وہ سی بی ایم سے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے عمران خان کے ساتھ، کہ عمران خان نے اگر ملک کی خاطر اندرونی لڑائیوں کو روک دیا ہے اور پاکستان کی فوج کو سپورٹ کیا ہے، عمران خان کی یوتھ نے پاکستان کی فوج کو سپورٹ کیا ہے، تو کون سے 10 سی بی ایمز ہوئے ہیں؟ اس میں نجم سیٹھی کہتے ہیں، نجم سیٹھی نے 2-3 چیزوں کا حوالہ نہیں دیا، وہ میں اپنی ویڈیو میں آپ کو حوالہ دوں گا، لیکن نجم سیٹھی نے کہا کہ عمران خان کا سزا معطلی کا کیس، القادری کیس کی سزا معطلی لگنا یہ اہم ہے، اور انہوں نے کہا کہ پنجاب میں جو پاکستان زندہ باد ریلیاں نکالی گئیں ان کے اوپر جو ایف آئی آرز ہوئی اور لوگ گرفتار کیے گئے، 24 گھنٹے کے اندر ان کو رہا کر دیا گیا، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ ڈی جی آئی اسپیار نے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا والوں کو سائبر واریئرز قرار دیا، یہ بھی عام ہے۔ نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ نے اور عطا تارڑ نے تعریف کی پی ٹی آئی کی، یہ بھی عام ہے، کیونکہ یہ بات آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ جو اس وقت عطا تارڑ صاحب ہیں، میں بات یہ کر چکا ہوں، اور کسی حد تک رانا ثناء اللہ صاحب بھی، یہ اس وقت نواز شریف کو رپورٹ نہیں کر رہے، خاص طور پہ عطا تارڑ صاحب، وہ کہیں اور رپورٹ کرتے ہیں، تو ان کا یہ بیان انہوں نے دیا نہیں ہے، ان سے یہ بیان دلوایا گیا ہے کہ آپ پی ٹی آئی کی تعریف کریں بطور وزیر اطلاعات، کہ پی ٹی آئی ساتھ تھی اس موضوع کے اوپر، تو یہ بہت اہم ہے۔ اس کے بعد نجم سیٹھی کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو گرین سگنل دیا گیا ہے کہ ثانی نشتر کی خالی کردہ جو سیٹ ہے سینٹ کی، اس کے اوپر الیکشن کروایا جائے۔ تو نجم سیٹھی یہ بھی کہتے ہیں کہ مئی کے اختتام یا جون میں عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے۔ اچھا، یہ نجم سیٹھی صاحب کی خبریں یہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ میں جب ڈیٹیل ویڈیو کروں گا تو آپ کے سامنے سارا سینیریو رکھوں گا، لیکن جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بات تو روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ اگر پاکستان کی کوئی نمائندگی اس وقت کر سکتا ہے، پاکستان کی کوئی قیادت کر سکتا ہے، اس لیے نہیں کہ کسی کی خواہش ہے، اس لیے نہیں کہ میری خواہش ہے یا پی ٹی آئی والوں کی خواہش ہے یا کسی اور کی خواہش ہے، نہیں، پاکستان کے عوام نے 8 فروری کو بتا دیا کہ ہمارا وزیر اعظم کون ہونا چاہیے۔ عمران خان پی ٹی آئی نے عوام نے 8 فروری کو 2 اکثریت دے کر بتا دیا کہ وہ کس جماعت کو اقتدار دینا چاہتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب نون لیگ کو عوام نے ووٹ نہیں دیا تو عوام ان کی بات کیسے سن سکتی ہے؟ میں تو ایک سمپل سا کرائٹیریا رکھتا ہوتا ہوں کہ صرف اتنا نکال لیں کہ شہباز شریف کی جو تقریریں ہیں یوٹیوب کے اوپر پڑی ہوئی ہیں، شہباز شریف کی تقریریں کتنے لوگوں نے، پاکستان کے لوگوں نے سنی؟ بھائی نیریٹو تو وہ بندہ بنا سکتا ہے نا، پہلی شرط اس کی یہ ہے کہ اس کو لوگ سنتے ہوں، جس کو لوگ سنتے ہی نہیں ہیں۔ میں نے کتنے لوگوں سے دیکھا، آپ سے میرا سوال ہے، آپ بتا دیں، آپ سے میرا سوال ہے، آپ نے اس میں کمنٹ کر کے مجھے بتانا ہے کہ آپ نے آخری بار ٹی وی کو ان میوٹ کر کے کب سنا تھا ایک ایسے صورتحال میں جب شہباز شریف تقریر کر رہی ہوں یا مریم نواز تقریر کر رہی ہوں؟ آپ بتا دیں، اور ایمانداری سے بتانا ہے کہ آپ نے آخری بار مریم نواز کی پوری تقریر کب سنی تھی۔ میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں جو نون لیگ کے سپورٹر ہیں، آپ بتا دیں آپ نے آخری بار مریم نواز کی پوری تقریر کب سنی تھی؟ آپ نے آخری بار شہباز شریف کی پوری تقریر کب سنی تھی؟ آپ نے آخری بار خواجہ آصف اور عطا تارڑ کی پوری پریس کانفرنس کب سنی تھی؟ آپ فگرز اٹھا کے دیکھ لیں، آپ سوشل میڈیا ابھی آپ دیکھ لیں، عمران خان صاحب کے جو بیٹے ہیں انہوں نے انٹرویو دیا، صرف ٹویٹر کے اوپر جو ہے وہ اس وقت تک 3.5 کروڑ اس کے ویوز ہو چکے ہیں، 45 پوسٹوں کے اوپر 3.5 کروڑ ویوز، 3.5 کروڑ لوگوں نے عمران خان کے بیٹوں کو سنا ہے۔ اور یہ حسن نواز، حسین نواز، دینا کوئی انٹرویو، دیکھیں کتنے لوگ دیکھتے ہیں، شہباز شریف کی دیکھ لیتے ہیں۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔